बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। इससे पहले अमेरिकी सदर बराक हुसैन ओबामा और अब जरदारी साहब का खिताब सुनकर ये यकीन हो गया है कि दोनों की सोच और ख्यालात में किस कदर यकसानियत है, क्योंकि दोनों ने जो कुछ इरशाद फरमाया वो सब कुछ नाजरीन और सामीन के पहले से ही इल्म में था। सदर ओबामा रूस, भारत, ईरान, अरब ममालिक, चीन, वस्ती एशियाई रियासतों, यूरोपीय यूनियन, गर्ज आदि दुनिया को उस कॉन्टैक्ट ग्रुप में शायद शामिल करने जा रहे हैं जो अफगान जंग जीतने में उनकी मावनत करेगा, और ये कि दहशतगर्दी के मराकज पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तबाह बर्बाद कर दिए जाएंगे वगैरह वगैरह, और ये कि वो माली इमदाद का बिल जो पिछले दौर में ही तरतीब पा गया था उसे नए नाम से पेश किया जाएगा, ये सब कुछ भी गालिबन हमारे इल्म में था। जरदारी साहब का मामला कुछ यूं मुख्तलिफ रहा कि जहां उन्होंने हर खास आम के इल्म में मौजूद उस राज पर से पर्दा उठा दिया कि वो पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज को जमहूरियत के तकाजों के ऐन मुताबिक हुकूमत गालिबन वापस करना चाहते हैं, वहीं उन्होंने ये भी फरमाया कि उन्होंने अपने वादों के मुताबिक अदलिया मौजूद जज साहिबान को वापस उनके मनसब पे बहाल कर दिया है। मुस्लिम लीग नवाज ने जरदारी साहब के खिताब को खामोशी से सुना, क्योंकि अब 10 रोज बाद जिस्म में गालिबन असल रूह ही बोल रही थी, और ये पार्लियामेंट जो आज कायम दायम अपनी जगह खड़ी और तालियां डैश बजाते अरकान के लबों से इसे जमहूरियत की फतह करार देता सुन रही थी, वो एक हफ्ता 10 रोज पहले बदतरीन सियासी जोड़ तोड़, कायदीन के कत्ल तक की साजिशें, एनआरओ की पैदावार समेत शोले उगलते नारे, लॉन्ग मार्च, धरने, और फिर कहीं से हिलरी क्लिंटन की टेलीफोन कॉल्स और फौज की खामोश लेकिन सख्त जबान में तलकीन का कोई जिक्र करने को भी शायद आज तैयार नहीं है। जरदारी साहब की तकरीर, जैसा कि पहले अर्ज किया, हम सब के में वैसे ही थी जैसे कि ओबामा साहब की। दो बड़ी सियासी जमातों में गालिबन कुछ मुफाहमत हो गई है, लेकिन ये सब कुछ कैसे हुआ है? एक नशिस्त पार्लियामेंट में आज खाली रही जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के नाम की पर्ची लगी थी, और जहां हर टीवी स्क्रीन पे रवायती सियासी शख्सियात इधर से उधर और उधर से इधर कलाबाजियां खाते हुए और तजियाकार इसे जमहूरियत की शानदार बेमिसाल कारकर्दगी करार दे रहे हैं। मैं उन शख्सियात को आज की नशिस्त में खुशामदीद कह रहा हूं जिनके बायस आज का ये खिताब और ये इजलास ही मुमकिन हो सका, यानी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर अली अहमद कुर्द साहब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के साबिक तर्जुमान अतहर मिनल्ला साहब। आप दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अली अहमद कुर्द साहब, सदर का खिताब आपने सुना? जी। सदर ने कहा कि हमने वादों के मुताबिक अदलिया बहाल कर दी है, क्या तबसरा करेंगे आप? नहीं, मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ता, और मैंने और अतहर भाई ने यहीं पे तकरीर सुनी उनकी, जब तक असूली तौर पे बुनियादी तौर पे इस चीज को तस्लीम नहीं किया जाएगा और माना नहीं जाएगा इस पार्लियामेंट के जरिए से, और ये जो हुकूमत आई है पॉलिटिकल, इनके वज़रा की तरफ से और बिलखसूस सदर साहब की तरफ से, कि इस मुल्क में आज जो इतनी बड़ी तब्दीली नजर आ रही है, सियासी हुकूमतें आ रही है। पार्लियामेंट तो पहले भी थी, उस पार्लियामेंट जो एक इंतहाई चापलूस पार्लियामेंट थी जो 17 अमेंडमेंट का दाग लेके बैठी हुई है, आज तो पॉलिटिकल लोग हैं। ये सारा सिस्टम अगर अभी भी है वैसे, जी हाँ अभी, मगर ये सारा सिस्टम चेंज हुआ तो उनको ये मानना पड़ेगा, ऐलान करना पड़ेगा ज़हनी तौर पे कि ये इस मुल्क में जितनी भी तब्दीली आई है, इनको मरून में मिन्नत होनी चाहिए मीडिया पर्सन्स की, सिविल सोसाइटी की, वकला की, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, और आप तो एक एक शहरी की, कि एक लोगों के पब्लिक की ताकत के बलबूते पे, प्रेशर के बलबूते पर जो 2 साल की तहरीक के बाद, जब तक इसको आप तस्लीम नहीं करेंगे। आज आप देखिए सदर साहब ने तकरीर की, दूर दूर तक भी स्लाइटेस्ट मैनर में भी जो है उन्होंने वकला का, मीडिया का जो है उस लिहाज से जिक्र नहीं किया। तो आप जब तक वकला के किरदार को बना दिए शायद के नहीं, और आपने कहा अदलिया को बहाल कर दिया, अदलिया तो ऐसे तो बहाल नहीं हुई, अदलिया को बहाल होना तो है, वो एक तहरीक थी, उसका बिल्कुल एक रिजल्ट निकलना था, लॉजिकल रिजल्ट वो निकला। खत्म हुआ कि आखिर में क्या हुआ? एक तो हिलरी क्लिंटन की कॉलें आ गई, कैनी फार्मूला भी हमने सुना बीच में कि उन्होंने खामोशी से समझाया कि भाई आप ऐसे ऐसे कर लें वरना मामला जो है खराब हो जाएगा। आप लोगों को कहा, आपको भी कोई कॉल आई बाहर से? कुर्द साहब देखिए, हमारा सिर्फ ताल्लुक, हम तो शुरू से 2 साल से हमने अपना ताल्लुक रखा है अपने लोगों के साथ ही, और मैं कभी गलत नहीं कहता था। जितने भी हमारे साथियों के अंदाजे थे आपने देखे सारे से, हम जब कहते थे कि लाखों का मजमा होगा, और मैं ये कहते थे कंटेनर्स लगा दिए गए, सारा सील कर दिया, इस्लामाबाद सील है, पिंडी सील है, मैं कभी आपने देखा हमारे चेहरे पे कोई परेशानी नहीं। हमने कहा और कहते थे
کہ لوگوں کے سیلاب کو، ایک طوفان کو کوئی نہیں روک سکتا. آپ نے دیکھا آپ کے سامنے. اچھا صاحب، چیف جسٹس آف پاکستان کی کرسی خالی تھی ایوان میں آج. صدر کا خطاب ہو رہا تھا، زرداری صاحب کا ڈیسک بھی بج رہے تھے، کچھ لوگ خاموش بیٹھے تھے، کچھ واک آؤٹ کر گئے، واپس آ گئے. ایک کرسی خالی رہی چیف جسٹس کی. چیف جسٹس آف پاکستان کا کیسے مائنڈ آپ ریڈ کرتے ہیں؟ بہت کلوز ہیں آپ، ظاہر ہے وہ لوگوں کے سامنے نہیں آئیں گے اور ان کا جو منصب ہے وہ پیچھے چلے گئے ہیں. میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ ججوں کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ باہر پبلک میں اس طرح کے فنکشنز کو اٹینڈ کریں. اور میں یہ سمجھتا ہوں نہیں، پارلیمنٹ میں بھی نہیں جائیں گے؟ ایوان صدر میں کوئی آفیشیل تقریب اگر ہوتی ہے ان کو بلایا جاتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان. دیکھیں، ان کا ایک آئین میں ایک اپنا رول ہے اور سپریم کورٹ آئین ہی کی پیداوار ہے، اور وہ اوتھ بھی جو لیتے ہیں، حلف بھی جو لیتے ہیں، وہ آئین کو اپ ہولڈ کرنے کا لیتے ہیں. اور وہ نہ صرف غیر جانبدار ان کو ہونا چاہیے، آزاد منش ہونا چاہیے. ان کو جس طرح کہتے ہیں کہ دے شوڈ بی سین ٹو بی انبائسڈ، ان کو دکھنا بھی چاہیے. تو یعنی اب ان کی زرداری صاحب سے ملاقات ہی نہیں ہوگی یا نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیں جی، زرداری صاحب صدر مملکت ہیں، وہ پریزیڈنٹ پاکستان ہے، وہ ایک ایگزیکٹو کا، ایک مملکت کا ایک ہیڈ ہے. اور میرے خیال میں چیف جسٹس کا یا کسی بھی جج کا ان کے ساتھ تعلق نہیں ہونا چاہیے اور نہ ان کو ملنا چاہیے. ڈوگر صاحب کو کھانا کھلا کے دیکھیں نا، ان کو کھانا کھلا کے بھیجا، دوسرے کی دعوت، آنے کی دعوت بھی ویسے ہونی چاہیے تھی. دیکھیں جی، میں تو خوش ہوتا اگر آج آصف علی زرداری صاحب احتساب کی بات کرتے کہ جنہوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے، ان کا احتساب ہوتا. جتنی کرپشن ان پچھلے کچھ ماہ میں، سال میں اس سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں ہوئی ہے، وہ سب کو پتا ہے. سپریم کورٹ میں ہوئی ہے؟ جی بالکل. اور جو کچھ ادھر ہوتا رہا ہے، اور آپ کے اخباروں میں فرنٹ پیج پہ لکھا گیا کہ رات کو 2 بجے چیف جسٹس جو اپنے آپ کو کہلاتے تھے، دیکھیں ہم نے اس ملک کو تبدیل کرنا ہے. اب یہ صرف باتوں سے، روایتی تقریروں سے یہ تبدیل نہیں ہو سکتا. اس وقت ایک تاثر یہ ہے کورٹ صاحب کہ ایک کھچڑی پک گئی ہے وہاں پہ، بلکہ کھچڑی بھی شاید بریانی پک گئی ہے. جی جی جی. یعنی اس میں بہت مسالے والی بریانی، اس میں کچھ سر پہ سمجھ نہیں آ رہا. پرانے جج، نئے جج، پی سی او جج، آئین والے جج، معزول جج، اور یہ بھی ظاہر ہے کہ لوگوں کی توقعات بہت زیادہ ہو گئی ہیں چیف جسٹس صاحب سے. بالکل ہے. اور وہ بھی ظاہر ہے کہ سب کچھ ایک دم جادو کا چراغ ان کے پاس بھی نہیں ہے، وہ ٹھیک کریں. صرف جادو کا چراغ ہمارے پاس تھا، باقی کسی کے پاس نہیں. تو آپ جادو کے چراغ سے تو ہم لوگوں نے جادو کے چراغ سے تو کوئی جن آ گئے، کوئی بھاگ گئے، وہ تو آپ نے کر دیا کام. لیکن اب سپریم کورٹ میں اس وقت اب کیا ہوگا؟ یعنی یہ سارے جج بھی رہیں گے اپنی جگہ؟ وہ مسلم لیگ نون کا پرانا فارمولا بھی تھا کہ ججوں کی تعداد بڑھا لی جائے تو بھی اعتراض نہیں ہوگا. تو سارے جج تو پھر رہیں گے، تو یہ بینچ کس طرح بنیں گے آگے جا کے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، اس میں یہ سمجھتا ہوں یہ انٹائرلی سارا کام سپریم کورٹ کا ہے. اور سپریم کورٹ میں وہ ججز واپس آ گئے ہیں جن کا حق تھا اپنے کورٹ رومز میں بیٹھنے کا. چودھری صاحب آئے، رمدے صاحب، دوسرے سارے ساتھ بھی آئے. بالکل ٹھیک ہے. نہیں بہت تھوڑا وہی میں یہ جو باقی جتنے بیٹھے ہیں، ہم پہلے بہت سخت لفظ استعمال کرتے تھے کہ مارکیٹ سے اٹھا کے لائے، اور حقیقتاً ایسی ہوا. نیک آدمی بھی جج بننے کے قابل نہیں ہے. کہیں کو یہاں سے اٹھا کر لے آئے، کہیں کو یہاں سے اٹھا کر لے آئے، خالی انہوں نے اپنی گنتی پوری کی. تو یہ اسی 3 نومبر کو ایک 7 ججز کا ہیڈڈ بائی دی آنریبل چیف جسٹس ایک ججمنٹ موجود ہے کہ یہ جو پی سی او ہے یہ نل اینڈ وائڈ ہے، کوئی لیگلی کانسٹیٹیوشنل کوئی سینکٹیٹی نہیں رکھتا، اور اس کے تحت حلف کوئی نہیں اٹھائے گا، اور اس کے تحت حلف